बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज जो हम एक बच्चा पैदा हुआ है, उसका टाइम है 1:04। जब उन्होंने पूछा कि हम इसका नाम क्या रखें, अब ये एक वक्ती ज़ायचा है। जैसा मैं आपको बता रहा हूँ कि तलू की बहुत अहमियत है। जब हमने कैलकुलेशन किया तो बुर्ज असद तलू हुआ। असद का हाकिम सितारा शम्स 22 दर्जे पे अपने शर्फी बुर्ज में मौजूद है। लिहाजा पहली बात यह है कि इसका जो असद का जो हरफ है, जो मनाज़िल कमर के हिसाब से इनको तकसीम होकर मिलता है, वो मीम है। लिहाजा हमने उसे कहा कि पहला हरफ आप मीम से लिखें। अब यहाँ से इस ज़ायचे से जब आप इस ज़ायचे को पढ़ेंगे तो इससे आपने इस्तिखराज करना है कि इसके हालात क्या हैं। तो जो पहला खाना होगा ये उसकी शक्ल सूरत बताएगा, और यहाँ पे जो काबज तारे हैं इनका भी शक्ल पे असर आता है। और देखिए जो शम्स है, जो सूरज है, वो यहाँ पे बैठा हुआ है 22 दर्जे पे और नेपच्यून के साथ है। तो मैंने जैसा आपको माजी के लेक्चर्स में बताया कि पाकिस्तान जब से बना तो पहली मरतबा यहाँ पे नेपच्यून आया है। अब आप नेपच्यून के और शम्स के असरात, क्योंकि ये नेपच्यून बैठा हुआ है शम्स के साथ, इस बंदे के ज़ायचे में नेपच्यून का बहुत असर आएगा, क्योंकि इसका हाकिम सितारा बाई बर्थ नेपच्यून के साथ बैठा हुआ है। और जहां पे ज़ायचे पैदाइश में सितारा होता है तो वो उसका बहुत बड़ा उसका इफेक्ट आता है। और मेरी जो रिसर्च है मैं आहिस्ता आहिस्ता आपके साथ शेयर करूंगा कि मैंने इसमें क्या काम किया। अभी देखिए इस बंदे के जब हम इसको पढ़ेंगे तो इसके ज़ायचे में, क्योंकि बुर्ज असद का हाकिम सितारा शम्स जो है उसको अगर आप गौर कीजिए 22 दर्जे यहाँ है। अब इसके ज़ायचे के 10वें खाने का जो हाकिम सितारा है ज़ोहरा, वो यहाँ पे 26 दर्जे में अपने शर्फी बुर्ज में मौजूद है, चाहे रिवर्स है। ज़ायचे पैदाइश में रिवर्स सितारे का कोई माना नहीं है, ठीक है ना जी, याद रखिएगा ये। क्योंकि वो यहाँ पे पैदा हुआ, उसके जो छाप है वो उस पे आ गई उसके ज़ायचे में। अब गौर कीजिए ये बंदा, इसका जाती सितारा बादशाह के खाने पे है, 10वें खाने का हाकिम सितारा वो भी बादशाह के खाने में। तो क्या कहेंगे इसको, कामयाब आदमी। अब जो हमारे अनपढ़ तरीन लोग जिनको आपको पता है कि होता है कि जी 7:30 आ गई, सब वो बेचारे मुझसे पूछे जा रहे हैं डॉक्टर साहब कुछ हमल की 7:30 कब होगी। अब देखिए इसका बुर्ज असद है। जब ज़ोहल यहाँ से ट्रेवल करता बुर्ज शुमला में एंटर होगा तो एक याद रखिएगा यहाँ पे जम बैठा हुआ है, लिहाजा ज़ोहल का असर इस बंदे की फाइनेंस पे आएगा। उम्र के इस हिस्से में से रुपए पैसे से बड़ी तंगी आएगी। और जब सूरज यहाँ जाएगा ये इसके लिए ज़हनी मुश्किलात लाएगा। वो कैसे? गो के इसके ज़ायचे में जो शम्स है वो बादशाह के खाने में है, लेकिन ज़ोहर जब यहाँ जाएगा ये पहली मर्तबा इसके ज़ायचे में 7:30 का अगला हिस्सा ये यहाँ गुजारेगा। और क्योंकि शर्फ में होगा असर कम आएगा, मुश्किलात कम हो जाएंगी। 2.5 साल यहाँ पे मुश्किलात ज्यादा, यहाँ पे कम, यहाँ पे फिर ज्यादा, ठीक है। और याद रखिएगा कि ये ज़ायचे का अलग कानून यहाँ पे लगेगा, क्योंकि ज़ोहल जो है इसके ज़ायचे में 7वें खाने का हाकिम सितारा है। जब ये बादशाह पे जाएगा तो उसकी नहुसत में उसका असर कम आएगा। अगली दफा जब ये यहाँ दोबारा ज़ोहल जाएगा फिर बादशाह के खाने में, तो इस पर कोई असर नहीं आएगा, बल्कि इसकी तरक्की आएगी। अलबत्ता इसके ज़ायचे में जब सूरज बुर्ज मिज़ान में जाएगा, जो इसके हबूत का खाना है, उसका असर इस पर इतना नहीं आना। उसकी वजह यह है कि ज़ायचे पैदाइश के सितारे हमेशा बंदे के साथ साथ चल रहे होते हैं। ये ज़ायचे को पढ़ने का कायदा है। अब आप इसी हवाले से इस ज़ायचे को पढ़ेंगे कि सबसे पहले आप लिखेंगे कि ये जो बच्चा पैदा हुआ है इसका तुलू बुर्ज असद है, इसका हाकिम सितारा शम्स है, इसका जो पत्थर है वो अपना
سرخ مرجان ہے یا سرخ یاقوت ہے. اس طرح اس کا اسم اعظم بھی میں نے بتایا ہوئے ہے، یا نورو یا محیطو. تو آپ ایک ذائچے پہ لکھ کے دیں گے یہ ساری چیزیں کہ پھر آپ اندازہ لگائیں گے کہ لائف کیسی ہوگی. اور بھی بہت ساری باتیں ہیں، لیکن جو آپ نے ذائچہ بنانا ہے نا بیسک اس بندے کا، وہ آپ نے بنانا ہے اور یاد رکھنا ہے کہ بائی برتھ اس کے ستارے 2 تکڑے ہیں اور دونوں حال کے خانوں کے ستارے تکڑے ہیں، لہٰذا اس کی کامیابی کی سمت میں باتیں آتی رہیں گی. اثر ضرور آئے گا جب ستارے نیگیٹو ہوں گے، اثر ضرور آئے گا. اور اس کی میں سب سے بڑی مثال دیتا ہوں. پاکستان میں ایک دفعہ ایک جہاز جو ہے وہ کریش ہوا اور سارے بندے مر گئے، ایک بندہ باہر گرا جو غالباً پنجاب بینک کے سربراہ ہیں، سربراہ میں کہہ رہا ہوں، وہ صدر تھے، وہ بچ گئے ہیں، باہر گر کے بھی بچ گئے ہیں. یہ ہے ذائچے کو، مطلب آپ سمجھیے اس کا ذائچہ کتنا اسٹرانگ ہوگا. جب آپ ذائچہ پڑھتے ہیں تو آپ نے یہ دیکھنا ہے اس کے ذائچہ پیدائش کے ستارے کدھر ہیں، اب وہ کدھر جا رہے ہیں، کہاں پہنچے ہیں. یہ عمر کے 13ویں سال میں آپ کے پاس آیا، اب آپ نے ذائچہ پیدائش بنایا، اب آپ 13ویں سال کے ستارے اس دن کے جس دن وہ آپ کے ساتھ بیٹھا، آپ کو الگ ذائچہ بنانا پڑے گا. پھر آپ بتائیں گے کہ یہاں ہیں. تمام ذائچوں کا اثر آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ مریخ اس کے ذائچے میں نیگیٹو ہے، یہ 4تھے خانے کا حاکم ستارہ ہے، تو ماں کے ساتھ اس کے تعلقات خراب رہیں گے. اگر یہ لڑکی ہے تو اس کے باپ کے ساتھ تعلقات خراب رہیں گے. ذائچے کو اس طرح پڑھا کریں. اور 4تھا خانہ بیرون ملک کا ہے، لہٰذا اگر یہ جو لڑکا پیدا ہوا ہے یہ بیرون ملک جائے گا تو وہاں پہ جا کے جیل میں بھی جا سکتا ہے، قید بھی ہو سکتا ہے. اور اس ملک میں اس کی صحت میں خرابی ہوگی، معدہ اس کا خراب رہے گا، ایسیڈیٹی کا شکار ہوگا، ایسیڈیٹی ہوگی، معدے میں السر ہو سکتا ہے، زخم ہو سکتا ہے. ذائچے کو پڑھنے کا دوستو یہی قاعدہ ہے. جیسے جیسے آپ پڑھیں گے آپ کی پریکٹس بڑھے گی، آپ کو ذائچہ سمجھ آنا شروع. پلوٹو یہاں پہ ذائچے کے 3 خانے میں ہے اور نیپچون اس کو ناظر ہے، ٹھیک ہے نا جی. اور چاند جو ہے یہ بھی اس خانے کو ناظر ہے، ٹھیک ہے نا جی. تو اس کا کیا مطلب ہے، اس کی شادیاں 2-3 بھی ہو سکتی ہیں، یا اس کی لائف میں 2-3 عورتوں کا عمل دخل رہے گا. یاد رکھیں جتنا ذائچے پہ غور کریں گے، اپنے ارد گرد لوگوں کے ذائچے بنائیں، ان کی لائف کو واچ کریں، ستاروں کو واچ کریں، ان کی عادات کو واچ کریں، ان کا برج یاد رکھیں، ستارہ یاد رکھیں، اور آہستہ آہستہ چلیں. آہستہ آہستہ آپ کو باتیں سمجھ آنا شروع کریں. اس کو کوئی مشورہ نہ دیں، اس کا صرف کریکٹر دیکھیں کیسا ہے، اس کی عادات کیسی ہیں، کیا چیزیں وہ پسند کرتے ہیں، کیا چیزیں ناپسند کرتے ہیں. علم جسے کہتے ہیں وہ تحقیق سے تعلق رکھتا ہے. کتابوں میں ہوتا ہے، لکھا ہوتا ہے، اچھی بات ہے، کتابیں پڑھنا اچھی بات ہے، مگر آپ یاد رکھیں کہ کتاب بھی آپ جیسے کسی انسان نے لکھی ہے، غلطی کا احتمال ہوگا. لہٰذا کتابیں پڑھیں، اچھی بات ہے، لیکن خود ذاتی تحقیق کریں. آپ کے ارد گرد قریبی عزیزوں میں، گھر والوں میں جن کے ذائچے آپ بنا سکتے ہیں وہ بنائیں. ان کی عادات کو دیکھیں، ان کا اٹھنا بیٹھنا دیکھیں، لوگوں کے ساتھ بات کرنا دیکھیں، ان کی صحت کا نوٹ کریں، تو آپ کو ایسے ایسے بات سمجھ آنا شروع ہو جائے گی. انشاءاللہ لگے رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں اضافہ کرے انشاءاللہ. تو اگلے لیکچر میں پھر آگے بات کریں گے. آج کا جو یہ ذائچہ ہے یہ بھی طلوع برج کا ہے، پہلے خانے کا ہے. یہاں سے ہم اس کو دماغ کو پڑھیں گے، اس کی ذاتی شکل و صورت کو پڑھیں گے. اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ آگے باتیں کریں گے.